अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाज़रीन, 2 रोज़ गुजरे हैं भारतीय जारियत को और 2 रोज़ में भारत की शर्मिंदगी, खजालत और पसपाई की ऐसी ऐसी दास्तानें रकम हुई हैं कि अब भारत जो है अपना मुँह छुपाता फिर रहा है। 6 और 7 मई की जो दरमियानी शब थी, जब भारत ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जारियत की, तो सुबह जब उठे तो उसको एक रात में $200 बिलियन का नुकसान हो चुका था। ये नुकसान कैसे हुआ? 6 तैयारे पाकिस्तान ने गिराए, जिनमें से 5 की कन्फर्मेशन जो है दुनिया भर में हो चुकी है। 3 राफेल थे, एक MiG-29 और एक Su-30। इन तीनों तैयारों की मालियत का हिसाब लगाया जाए तो तकरीबन $200 बिलियन बनती है। और ये $200 बिलियन पाकिस्तान एयरफोर्स के जो शाहीन थे, उन्होंने एक क्लिक के साथ जो थे वो भारत की हवा में उड़ गए। और दुनिया भर की जो असला साज कंपनियाँ हैं, वो अब ये बाकायदा तौर पर उनके हेड ऑफिस में सरसमगी फैली हुई है कि क्या आइंदा भारत को कोई सोफिस्टिकेटेड या हसास जो वॉर मशीनरी है वो देनी भी है या नहीं, क्योंकि उनकी अपनी साख जो है उसका नुकसान हो चुका है और उनकी अपनी साख जो है वो ख़तरे में है। भारत ने अगरचे पाकिस्तान में सिविलियन मकामात को निशाना बनाया, मस्जिदों को निशाना बनाया, स्कूलों को निशाना बनाया, डिस्पेंसरियों को निशाना बनाया और 31 सिविलियंस को शहीद किया, लेकिन इसके बावजूद जो पाकिस्तान ने जवाब दिया वो बड़ा सोफिस्टिकेटेड, बड़ा मौसर और बड़ा मिलिट्री के जो असूल और कायदे ज़ाबित हैं उसके मुताबिक हैं। दर्जनों पोस्टें जो हैं तबाह की, उनका इन्फेंट्री ब्रिगेड तबाह किया और अक्सर जो उनकी चेक पोस्टें थी वहाँ से भारतीय जो सेना थी उसको मजबूरन जो है वो सफ़ेद झंडा लहरा कर सुलह करनी पड़ी और पसपाई इख्तियार करनी पड़ी। और पसपाई का यह दाग जो है भारत के माथे पर हमेशा लगे रहेगा। दूसरा रोज़ यानी 7 और 8 मई की जो दरमियानी शब थी, उसमें भी भारत ने तकरीबन 9 हमारे शहर थे, जिनमें अटक है, रावलपिंडी है, चकवाल है, गुजरात है, गुजरांवाला है, लाहौर है, शेखुपुरा है, ननकाना साहब है। इन सब शहरों में उसने एक नई किस्म की कार्रवाई शुरू की। चूँकि हमारी इतलात ये हैं कि अब भारतीय फ़ज़ाइया पीछे हट चुकी है, वो मज़ीद शिकस्तों का दाग नहीं ले सकती, तो लिहाजा अब भारत ने ड्रोन हमलों के ज़रिए पाकिस्तान पर ड्रोन अटैक करने की कोशिश की। और इसमें भी एक बहुत बड़ी साजिश बेनकाब हुई है, जिससे अहले वतन को ख़बरदार रहना चाहिए, बल्कि बैनुल-अक़वामी बरादरी जो है वो भी इस पर ख़बरदार हो जाए। भारत और इसराइल की जो मिली भगत है वो भी सामने आ चुकी है। आपको याद होगा 23 अप्रैल को मैंने खबर दी थी कि कुछ इसराइली माहिरीन जो हैं वो पहुँचे हैं श्रीनगर और उनके पास बड़ा जदीद किस्म के आलात हैं, इक्विपमेंट है। और उसके बाद ये ख़बर लोग भूल गए, लेकिन अब जो पाकिस्तान पर हेब्रोन ड्रोन्स के हमले हुए हैं उससे ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि इस वक्त पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई में, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग में, जारियत में इसराइल पूरी तरह शरीक है। ये इसराइली जो हेब्रोन ड्रोन्स हैं ये दुनिया के मुहलक तरीन ड्रोन्स हैं और इनकी जो रेंज है वो 200 किलोमीटर है और इनके ऊपर बड़े मुहलक किस्म के हथियार जो हैं इंस्टॉल होते हैं। पाकिस्तान की जो हार्ड किल है और सॉफ्ट किल टेक्नोलॉजी है, उसने अब तक की इतला के मुताबिक इन 25 ड्रोन्स को जो है वो निशाना बनाया है और गिरा दिया है। और ये 25 ड्रोन जो हैं अब जो है वो मलबे का ढेर बन चुके हैं और भी जो कोई ड्रोन आएगा उसको भी निशाना बनाया जाएगा। लेकिन इससे भी एक और बात साबित होती है कि एक दिन के अंदर यानी एक रात में पाकिस्तान ने ये जो ड्रोन्स हैं जिनकी मालियत तकरीबन $200 मिलियन है उसको भी हवा में उड़ा दिया है और उनको मलबे का ढेर बना दिया है। लेकिन एक बात साबित होगी कि जिस तरह इसराइल जो है वो गाज़ा में और फ़लस्तीन में बच्चों को निशाना बनाता है, अस्पतालों को निशाना बनाता है, एड की जो गाड़ियां हैं उनको निशाना बनाता है, फूड एम्बार्गो करता है और वो स्कूलों, अस्पतालों वगैरह को निशाना बनाता है, इसी तरह भारत जो है इसराइल की वहाँ पर इसराइल की मिली भगत से पाकिस्तान में सिविलियंस को निशाना बना रहा है। ये साजिश जो है वो बेनकाब हो चुकी है। इस साजिश का नोटिस लेना भी ज़रूरी है। अब भारत जो है इन हमलों से मकासद क्या हासिल करना चाहता है। एक तो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि उसकी अपनी जो फ़िज़ाइया है अब वो इनकारी हो चुकी है कि वो मज़ीद इस तरह की कार्रवाई में हिस्सा लेने के लिए तैयार नहीं है। दूसरा, अपने शहरों के अंदर एक बड़ी घिनौनी साजिश कर रहा है। उसकी एक घिनौनी साजिश मंजर यहाँ पर आई है कि अमृतसर में, जो कि बड़ा मुक़द्दस शहर है सिखों के लिए, अमृतसर में एक पृथ्वी मिसाइल का मलबा जो है मिला है और इल्ज़ाम यह लगाया जा रहा है पाकिस्तान पर कि पाकिस्तान ने जो है वो हमला किया है। अब उनसे पूछना चाहिए कि वो जो पृथ्वी मिसाइल जो भारत का अपना है वो पाकिस्तान के पास कैसे आ गया। वो मलबा गिराकर ये बावर कराने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान जो है वो सिखों के मुक़द्दस मकामात को निशाना बना रहा है। काउंटर यह करना है, चूँकि उन्होंने भारत ने पाकिस्तान के मस्जिदों पर हमला किया है तो लिहाजा वो भी अपने ही सिखों के मुक़द्दस मकाम पर हमला करके अपने आप को इस मामले से निकालने की कोशिश करेगा, ये इल्ज़ाम देने की कोशिश करेगा।
پاکستان نے بالکل واضح کر دیا ہے کہ وہ کسی بھی مذہب کے مذہبی مقامات کو کبھی نشانہ نہیں بناتا. دوسرا اس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو سکھوں کے مذہبی مقامات ہیں، ننکانہ صاحب ہیں یا حسن ابدال ہیں، ان کو نشانہ بنایا جائے تاکہ سکھوں کے اندر بے چینی کی فضا پیدا کی جا سکے. جو اسرائیلی ڈرون جو ہے ننکانہ پہ آیا تھا، اس کے واضح مقصد یہی ہے کہ وہ ننکانہ صاحب میں سکھوں کے کسی مقدس مقام کو نشانہ بنانا چاہتا ہے. یہ سازش بھی جو ہے بے ناکام ہو چکی ہے. اس کے علاوہ جو پاکستان کے جو مختلف شہروں میں ڈرون حملے کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس کا ایک مقصد بالکل واضح ہے کہ عوام کو عدم تحفظ کا احساس دلایا جائے اور عوام کو یہ باور کرایا جائے کہ شاید وہ محفوظ نہیں ہے. حالانکہ پاکستان کے عوام تو اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. اس طرح جو ملٹری ٹارگٹس ہیں ان کو نشانہ بنا کر جو ہے وہ بھی پاکستان کی جو عسکری صلاحیت ہے اس کو انڈرمائن کرنا ایک بہت بڑا مقصد ہو سکتا ہے. اب پاکستان میں بہت سے لوگ سوال اٹھاتے ہیں کہ پاکستان جو ہے کب جواب دے گا. پاکستان نے دفاع کرتے ہوئے ایسا مؤثر جواب دیا ہے گزشتہ 2 دن میں کہ بھارت جو ہے اپنی پسپائی جو ہے وہ اختیار کر چکا ہے. لیکن پاکستان کب کارروائی کرے گا؟ ظاہر ہے جو ہماری مسجدوں پر حملے ہوئے ہیں ان کا جواب دیا جائے گا. جو ہمارے بچے شہید ہوئے ہیں 7 سالہ اور اس سے بھی کم عمر کے، ان کا بھی جواب دیا جائے گا. جو ہمارے انسٹالیشن کو نشانہ بنایا گیا ہے اس کا بھی جواب دیا جائے گا. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کب. آپ نے دیکھا ہوگا کہ 22 اپریل کے بعد بھارت کو پاکستان پر حملہ کرتے ہوئے پلاننگ کرتے ہوئے تقریباً 14 دن لگے. ان 14 دن کے حملے کے پلاننگ کے باوجود جب بھارت پاکستان کی طرف آیا تو اس کو منہ کی کھانی پڑی، اب پیچھے ہٹنا پڑا. اب پاکستان کی جانب سے بالکل واضح پالیسی ہے کہ پاکستان نے جو 7 مئی کی کارروائی کی تھی وہ ایک علامتی کارروائی تھی اور علامتی طور پر جواب دیا گیا تھا کہ اگر آپ ہم پر اگریشن مسلط کریں گے تو اس کا جواب جو ہے آپ کو دیا جائے گا. لیکن اب ایک بات بالکل واضح ہو چکی ہے کہ اب جو کارروائی ہوگی، کس سے پہلے جو کارروائی تھی وہ ایک قانونی کارروائی تھی، ایک لیجٹمیٹ کارروائی تھی اور جو ملٹری نارمز ہیں اس کے مطابق کارروائی تھی. لیکن اب بھارت کو اس بات کا اب میں واضح میسج دینا چاہتا ہوں اور یہ واضح میسج دیا جا چکا ہے. کب جو کارروائی ہوگی، جو اشتعال انگیزی ہوگی، اس کا جواب قانونی بھی نہیں ہوگا، ہر قسم کی حد سے ماورا ہوگا، آؤٹ آف پرپورشن ہوگا اور ایسا جواب ہوگا جو کہ بھارت جس پہ کئی صدیوں تک یاد رکھے گا. لیکن ایک بات بالکل واضح ہے، یہ جواب اپنی مرضی سے، اپنی مرضی کی ٹائمنگ کے مطابق، اپنی پلاننگ کے مطابق اور اپنی مرضی کا ٹارگٹ جو ہے وہ اس کو متعین کرنے کے بعد دیا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایسا ٹارگٹ ہوگا جس طرح بھارت نے ٹارگٹ کیا اور ٹارگٹ کرنے کے بعد پھر اس کو منہ کھانی پڑی. پاکستان کی فوج جب بھی کارروائی کرتی ہے وہ 100% ایکوریسی کے ساتھ کرتی ہے اور اپنے ٹارگٹ کو 100% جو ہے وہ ایکوریسی کے ساتھ 100% جو ہے ایگزیکٹ ہدف پر ڈالتی ہے، ہدف پر پھینکتی ہے اور پھر کامیابی سے قدم چومتی ہے. بھارت نے ناظرین یہ جو آپریشن تھا اس کو آپریشن سندور کا نام دیا تھا. وہ آپریشن سندور تو ناکام ہو چکا ہے، لیکن اب اللہ کی مہربانی سے اور فوج پاکستان کی پروفیشنل کارروائیوں کے نتیجے میں ایک بات بالکل واضح ہے کہ اب جو پاکستان کارروائی کرے گا وہ بھارت کی مانگ میں سندور نہیں بھرے گا، بلکہ بھارت کی مانگ میں راکھ، ذلت کی راکھ اور رسوائی کی جو سوا ہے وہ ڈالے گا. اور بھارت جو ہے پھر ہمیشہ کے لیے اپنی شکست پر، اپنی پیشانی پر وہ داغ لے کر جو ہے وہ تاریخ عالم میں یاد رکھا جائے گا کہ اس نے کسی اور کو نہیں، پاکستان کو للکارا تھا.